खैबर खैबर या सहियून। हजरात मोहतरम, ईरान ने इजराइल पर तीसरी वेव का ऐसा ज़र्ब लगाया, ऐसा हमला किया कि इजराइल और अमेरिका के तमाम एयर डिफेंस सिस्टम फेल हो गए। पूरी तरह से तेल अवीव और बेन गुरियन एयरपोर्ट जहन्नम की आग में तब्दील हो गया। आपको दिखाने से पहले बता दूं कि पहली बार हुथीज और ईरान ने मिलकर इजराइल पर ऐसा हमला किया कि इजराइल सर पकड़ के खड़ा है। इस वक्त इजराइल के नेता सर पकड़ रहे हैं, लोग चीख रहे हैं, आले यहूद दीवारों से टकरा रही है और इजराइल इस वक्त भागा फिर रहा है कि करें तो क्या करें। इजराइल के नेताओं के बॉडी लैंग्वेज से दिख रहा है कि कितने डरे हुए हैं। जिस आयतुल्लाह खामनाई को तुम बूढ़ा बूढ़ा कहते थे, देखो उसकी फौज ने खुदा का नाम लेकर ऐसी ज़र्ब लगाई है कि अमेरिका इजराइल के तमाम एयर डिफेंस सिस्टम फेल हो गए। और क्या कहते हो, ईरान का नुकसान, ईरान के लोग मरे। ईरान मुस्लिम देश है, ईरान ईमान वाला है और मुसलमान पूरी दुनिया में कोई भी हो, मुसलमान शहादत को नुकसान समझता ही नहीं। समझ रहे हैं? तो ईरान का तुमने जो नुकसान किया सो किया। ईरान यानी मुसलमान डरता नहीं शहादत देने से। शहादत तो नसीब वालों को मिलती है, लेकिन काफिर उसे दुनिया से बड़ी मोहब्बत होती है। हजरात, ऐसा हमला किया कि ज़मीन थर्रा रही है, इजराइल धधक रहा है। जब ईरान की, और ये बड़े दिमाग से काम किया है, पहले धीरे मिसाइलें आई हैं जिसे आराम से इजराइल ने अपने एयर डिफेंस सिस्टम से रोकना शुरू कर दिया, और अचानक उसी मिसाइल के पीछे पलक झपकने से पहले मिसाइल दंदनाकर हाइपरसोनिक मिसाइल, ईरान की फतेह 1 मिसाइल अगर कई जगह गिरती है। आइए ईरान की मिसाइलों का तेल अवीव में स्वागत करते हैं। دوران معاوی صفتها به سرایت، این پرچم شیعه که بر قله دنیا، هر کس علی دم بزند هموطن ما. یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی، بر پرچم سبز عربستان سعودی، بر پرچم سبز عربستان سعودی. حیدر حیدر
سرایت تا روح خدا در دل این خاک جمیده دشمن به خودش یک شب آرام ندیده کم کم همه جا میرسد آوای حسینی بین المللی میشود این ارث خمینی آرام و قراره همه یک کف به هم خود بیداری اسلامی دنیا چرا خود با ما سخن از جنگ مگو ما که نمردیم ما پاسختان را به دم تیغ سپردیم از منطقه ما حذف شده واژه تسلیم در شام و عراق و یمن آماده جنگی شام عراق و یمن آماده جنگی بر امر حاصل گوابیل ببارد هر قلب تلاوی که سجیل ببارد فردا که دم حیدری از کعبه برآید فردا که دم حیدری از کعبه برآید دوران معاوی صفتها به سرایت این پرچم شیعه است که بر قله دنیا هر کس علی دم بزند هموطن ما یا حیدر کرا زند نقش به زودی یا حیدر کرا زند نقش به زودی یا حیدر کرا زند نقش به زودی بر پرچم سبز عربستان سعودی بر پرچم سبز عربستان سعودی حیدر حیدر हजरात इसके बाद कोई ये ना कहे रजा यार ये तो गिरी नहीं मिसाइल तुम फालतू में बकवास करो नहीं खैबर वालों की तरफ से ये मिसाइल चली है खैबर ऐसी मिसाइल चली और ऐसे डिफेंस सिस्टम फेल हुए कि दंदनाते हुए यहूदियों की चीख बाहर और ईरान की मिसाइल अंदर। اینا دخل اینه وای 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 یخشم خوب دخل بایی وای گای نزد دمه نزد خود وای لیل یو واو عبا نزل علينا تعال يوه ولا أشرب علينا شرقي در شام و عراق و یمن آماده جنگی در شام عراق و یمن آماده جنگی بر امر حاصل گوابیل ببارد هر قلب تلاوی که سجیل ببارد فردا که دم حیدری از کعبه برآید فردا که دم حیدری از کعبه برآید دوران معاوی صفتها به سرایت این پرچم شیعه است که بر قله دنیا هر کس علی دم بزند هموطن ما یا حیدر کرا زند نقش به زودی یا حیدر کرا زند نقش به زودی یا حیدر کرا زند نقش به زودی بر پرچم سبز عربستان سعودی بر پرچم سبز عربستان سعودی حیدر حیدر
يابا نزل دل علينا تعال وحشنا علينا طرقي तमाम इजराइल के रहने वालों को मेरी तरफ से ईद मुबारक। साथ ही तबाही जो मची है, आइए, घमंड इजराइल अमेरिका का टूटा है, ये घमंड टूटा है। ये ना गिनो कि ईरान का कितना नुकसान हुआ, ईरान के लोगों की शहादत की, ईरान का बच्चा बच्चा शहीद होने को तैयार है, लेकिन इजराइल को मिटाना चाहता है क्योंकि इजराइल ने इंसानियत को रौंदा है। इजराइल 2 साल से बल्कि हर बार वो फिलिस्तीनियों का कत्ल कर रहा है। पूरी दुनिया में इजराइल की दादागिरी है और पूरी दुनिया इजराइल की गुलाम है। पूरी दुनिया इजराइल के आगे झुकी, लेकिन ये न झुका, जिसका नाम है आयतुल्लाह सैयद अली खामेनी, जिनके एक फैसले ने तमाम लोगों के दिलों में आग पैदा कर दी। शहादत भी लोग दे रहे हैं और फिर वासिले जहन्नम भी यहूद को कर रहे हैं। आइए, इजराइल में तबाही इन मिसाइलों से जो हुई है वो देखते हैं। איזה בום, בחיים לא שמעתי בום כזה, בחיים. חברים, נפילה ודאי בבת ים, ודאי, אין סיכוי שלו. תראה, מה עשו? מת, אלוהים יצילו. יואו, תראה את הכביש. अब सुनिए, तेल अवीव में 6 अलग अलग जगहों पर ईरान की मिसाइल डायरेक्ट हिट हुई हैं। बेन-गुरियन एयरपोर्ट पर भी ईरान की मिसाइलें गिरी हैं। जैसे गाजा की तस्वीरें आ रही थी, ईरान की मिसाइलों ने ऐसा कमाल किया कि अब ये तस्वीर आपको गाजा जैसी लग रही होगी, लेकिन नहीं, ये इजराइल है। ये अंधभक्तों के नाजायज बाप का शहर है, जहां आप देखिए क्या कयामत का मंजर है। तमाम आड़ भक्तों से अपील है कि जल्दी से इजराइल जाएं और तेल अवीव जाकर अपना पिछवाड़ा खोलकर ईरान की मिसाइलों को रोकने की कोशिश करें। हाँ, मेरी तरफ से गुड मॉर्निंग, जय हिंद।